मेरे चचा कई सालों से बे औलाद थे। फिर जैसे ही मेरे चचा का इंतकाल हुआ, मेरी जवान खाला घर में अकेली रह गईं। हम 5 बहन भाई थे, इसलिए मेरी वालिदा ने मुझे मेरी खाला के पास छोड़ दिया। यानी मैं अपने घर की बजाय अपनी खाला के घर रहने लगा। मैं भी जवानी की दहलीज में दाखिल होने वाला लड़का था। المنتمر خالة مج بتلتيت. फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारे दरमियान बेचीनी बढ़ती गई और हम एक दूसरे से मजाक करने लगे। फिर एक दिन तकरीबन 2 बजे मैं नहीं जानता कि मेरी खाला को क्या हुआ, लेकिन उन्होंने मुझे गहरी नींद से जगा दिया। 2 घंटे तक मेरी खाला रोती रहे और बहुत बुरी हालत में थी। मैं अपने चचा की वफात पर अपने वालिदैन के साथ दूसरे गांव से उनके घर आया था। मेरी खाला और मेरी अपनी कोई औलाद नहीं थी। इसके बावजूद मेरे चचा और खाला ने अपनी पूरी जिंदगी एक दूसरे के लिए वक्फ कर दी थी। लेकिन जब मेरे चचा का अचानक इंतकाल हो गया तो मेरी खाला तबाह हो गईं। मेरी माँ इसे मुसलसल तसल्ली देती रही, लेकिन वो बार बार बेहोश होने के दहाने पर गिर गई। मेरी माँ ने 3 दिन तक इसकी देखभाल की। मेरे चचा के पास काफी जमीन थी जिससे माहाना अच्छी आमदनी होती थी, इसलिए मेरी खाला को उनकी वफात के बाद कोई माली परेशानी नहीं हुई। लेकिन इसे बहुत सहारे की जरूरत थी। मेरी खाला की उम्र तकरीबन 32 साल थी और वो अपनी बाकी जिंदगी अपने चचा के नाम पर गुजारना चाहती थीं। मैं खानदान में सबसे छोटा था। मेरे 4 बहन भाई मुझसे बड़े थे और घर में मेरी ज्यादा जरूरत नहीं थी। उस वक्त मेरे عمر 18 سنة. मेरी वालिदा ने कहा, हम मानी को अकेला नहीं छोड़ सकते, इसलिए हमें फरहान को इसके साथ छोड़ देना चाहिए ताकि वो अपने बेटे की कमी महसूस ना करे और तन्हाई से बच सके, वरना मानी अंकल अजमल की गुमशुदगी से बीमार हो जाएगी। मानी ने मानते हुए कहा, हाँ चुल्लू, फरहान को यही छोड़ देते हैं। मेरे वालिद ने कहा, फरहान यही रहेगा और मैं इसे इस स्कूल में दाखिल करा दूंगा। इसकी तालीम के तमाम अखराजात में बर्दाश्त करूंगा। मानी ने फौरन जवाब दिया, क्या कह रहे हो भाई, वो मेरे बेटे की तरह है और मैं सिंगल हूं, मैं इतने पैसे कैसे खर्च करूं? तुम्हें इसके अखराजात की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। वैसे भी मैं मानी के साथ रहने लगी और इसने मेरा बहुत ख्याल रखा। लेकिन इसके बाद जो चीजें मेरे साथ हुईं, इसने मुझे वाकई परेशान कर दिया। हालांकि मेरी खाला का घर काफी बड़ा था, 4 कमरों पर मुश्तमिल था। जब मैंने अलग कमरे में सोने की कोशिश की तो वो कहने लगे, फरहान मुझे अकेले सोने से डर लगता है, तुम ऐसा करो, मेरे कमरे में आकर सो जाओ। मैं राजी हो गया और इसके कमरे में सोने लगा। मैं इसके बिस्तर के पास अपनी चारपाई बिठा दूंगा। मुझे नींद बहुत पसंद थी क्योंकि मुझे सुबह स्कूल जाना होता था, वापसी के बाद पढ़ना पड़ता था और खाला के लिए चीजें भी खरीदनी पड़ती थीं। छोटे छोटे कामों में इसकी मदद करना आदत बन चुकी थी। खाला सारा दिन मुझसे बातें करती, लेकिन एक रात मैंने कुछ देखा जिसने मेरा दिमाग उड़ा दिया। मैं नहीं जानता था क्यों, लेकिन मैं सो नहीं सका। शायद इसकी वजह ये थी कि छठी का दिन था और मैं देर से बेदार हुआ था। मैंने आंखें बंद कर ले। आयद अंजर मुरनिंद नआ. अचानक खाला बिस्तर से उठ गईं। इसने अपने गिले से स्कार्फ हटाया, इसे बेड पर रखा और बाथरूम में चली गई। हालांकि मुमानी ने दिन में कभी अपना स्कार्फ नहीं हटाया था और मैंने इसे कभी अपने सामने ऐसा करते नहीं देखा था। मैंने सोचा कि शायद इसने सोचा होगा कि मैं सो रही हूं। थोड़ी देर बाद वो बाथरूम से बिल्कुल भीगती हुई निकली, जैसे अभी अभी नहाया हो। ये मौसम सरमा था और मैं सिर्फ कंबल के नीचे था। للمماني उस वक्त نات. इसने मुझे परेशान किया। अगर वो नहाना चाहती तो इस वक्त नहीं बल्कि दिन में इस वक्त करती जब सूरज चमक रहा हो। मुमानी फौरन बेड पर लेट गई, खुद को कंबल से ढांप कर सो गई। متسبب تعجب لا. इस सर्दी में रात को कौन नहाए? इस सुबह जब मैं स्कूल के लिए उठा तो मैं मदद के बगैर पूछने के काबिल ना रहा। मुमानी, तुमने रात को क्यों नहाया? ये सुनकर वो कुछ देर खामोश रही। ونبول وصرف نروس. मैंने कहा, ठीक है, लेकिन तुम्हें इस सर्द मौसम में नहीं नहाना चाहिए था, तुम बीमार हो सकते थे। वो बोली, कुछ नहीं हुआ, क्या तुम कल रात जाग रहे थे? मैंने जवाब दिया कि हाँ, मैं देर से सोया।
پھر ناشتے کے بعد میں سکول چلا گیا۔ اسکول کے بعد جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوا تو دیکھا کہ ممانی بستر پر بیٹھی سبزی کاٹ رہی ہے۔ میں نے اسے سلام کیا۔ لن اس نے میری طرف دیکھا تک نہیں۔ میں اس کے پاس بیٹھ گیا اور کہا ممانی۔ یہ سن کر وہ ہکا بکا رہ گیا اور پوچھا کہ تم آئے ہو؟ کب آئے ہو؟ میں نے کہا میں ابھی آیا ہوں۔ میں نے سوچا تم سوچوں میں گم ہو۔ میں نے کہا شاید وہ انکل کو یاد کر رہی ہے۔ میں نے کہا اگر آپ انکل کو ایسے ہی یاد کرتے رہے تو آپ بیمار ہو جائیں گے۔ أنا خلرنا یہ سن کر وہ مسکرائی اور کہنے لگی ٹھیک ہے، تم ایسا کرو، جا کر نہا لو، میں تمہارے لیے روٹیاں بنا کر لاتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ آنٹی ہمیشہ گہری سوچ میں رہتی ہے۔ پہلے وہ مجھ سے باتیں کرتی تھی لیکن اب بالکل خاموش ہو چکی تھی۔ ایک رات جب میں سو رہا تھا مجھے لگا کہ آنٹی مجھے دیکھ رہی ہے۔ میری آنکھیں بند تھیں لیکن میں نے انہیں ہلکا سا کھول کر دیکھا۔ چاندنی میں اس کا سلوٹ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ میرے بستر کے قریب آئی، شاید یہ دیکھنے کے لیے کہ میں سو رہا ہوں یا جاگ رہا ہوں۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ میں سو رہا ہوں تو وہ واپس چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ واش روم گئی اور اس وقت بھی کافی دیر سے باہر آئی۔ وبري طرح آنت اس کا جسم ٹھنڈا تھا، وہ جم رہی تھی۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ ألدن أسي بخار تا میں نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا تو وہ بہت گرم تھی۔ میں نے کہا کہ اس نے رات کو غسل کیا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور کہا تمہیں کیسے پتا؟ میں نے کہا میں جاگ رہا تھا، مجھے سمجھ نہیں آئی کہ تم رات کو کیوں نہاتے ہو۔ اس نے کہا میں تمہیں نہیں بتا سکتی، تم ابھی چھوٹے بچے ہو۔ میں نے سکول سے چھٹی لے لی۔ میں نے ڈاکٹر سے دوا لی، گلا صاف کرنے کی آواز، اور اس کا خیال رکھا۔ تھوڑی دیر میں اس کا بخار اتر گیا۔ چند دن بعد جب میں سکول سے واپس آیا تو مومنی رو رہی تھی۔ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ وہ کہنے لگی میں برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا۔ میں نے پریشان ہو کر کھڑکی سے اندر دیکھا۔ میں نے جو دیکھا وہ مجھے گھبرا گیا۔ اس وقت میں نے فوراً پیچھے ہٹ کر آنکھیں ڈھانپ لے۔ یہ دیکھ کر میں خود پر شرمندہ تھا۔ 2 گھنٹے بعد جب وہ باہر آئی تو اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور لگتا تھا کہ وہ بہت روئی ہے۔ آہستہ آہستہ مجھے احساس ہوا کہ وہ بدل رہی ہے۔ اس نے ماموں کی تمام تصویریں ہٹا دے اور کہا کہ وہ آگے بڑھنا چاہ نات لیکن میں اندر سے کسی کی بات سن سکتا تھا۔ سب مر البت عجب تا ایک دن میں نے اسے رات کے وقت چھت پر چھپتے ہوئے دیکھا۔ میں اس کے پیچھے گیا اور ممانی کو ایک نوجوان کے ساتھ دیکھا۔ وہ بہت قریب اور باتیں کر رہے تھے۔ لڑکا کہہ رہا تھا کہ وہ ممانی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ممانی کہہ رہی تھی وہ بیوہ ہے اور مشرا کیا کہے گی، لیکن لڑکا اصرار کر رہا تھا کہ وہ اس سے پیار کرتا ہے۔ ممنی نے اسے اپنی بانہوں میں لے لیا۔ ممنی نے کہا میں بھی تم سے پیار کرتی ہوں اور تمہیں میری ضرورت ہے۔ اس سے مجھے غصہ آ گیا۔ میں نیچے آ گیا۔ میں سو نہیں سکا۔ میرے دل نے مجھے کہا کہ واپس جا کر دیکھو کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ تودر بعد ممني واسأ میں نے اسے بتایا کہ میں سب کچھ جانتا ہوں۔ وہ رونے لگی اور کہنے لگی میں بے بس تھی، مجھے بھی ایک مرد کی خواہش ہے، میرے بھی جذبات ہیں۔ میں بہہ گئی، کسی کو مت بتانا میں نے تمہیں اپنا بیٹا سمجھا۔ اس نے کہا اسے وہ پیار نہیں ملا جس کی وہ اپنے شوہر سے حقدار تھی، اور اب وہ اس لڑکے سے محبت کر گئی ہے۔ میں خاموش رہا۔ آخر کار میں نے اپنے والدین سے کہا۔ انہوں نے آ کر معاملہ خوش اسلوبی سے حل کر لیا۔ کچھ دنوں بعد مومنی نے اس لڑکے سے شادی کر لی اور وہ خوشی سے ایک ساتھ رہنے لگے۔